हैदरियम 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 हैदरियम। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवा समीउल अलीम। ख़मीर आले मोहम्मद के बक़ियात से वजूद में आने वाले इस जीती जागती कौम के तमाम मोमिनीन को आज की ये पुरनूर जश्न जो कि यौम विलादत शहंशाह ज़मन शहीद सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सिलसिले में मुनक्किद किया गया है, इस हकीर का सलाम अक़ीदत पेश करते हुए और अपने वक्त के इमाम आखिर अजल्लहु फ़रजहु शरीफ से इज़्न सुखन के दरख्वास्त के साथ मैं क़ब्ल इसके कि अपने कलाम आप तमाम हज़रात के ज़ेर समाअत करूं। शुक्रिया अदा करता हूं आज के जश्न के बानी फ़र्श अज़ा के तमाम कारकुनों का, जिन्होंने मुझ जैसे नाचीज़ को याद किया। ज़ाहिरन तो किसी काबिल नहीं है हमारा वजूद सिवाय इसके कि मोहम्मद व आले मोहम्मद की नज़्र करम है, जिसलिए मैं कहता हूँ कि अपने किस्मत पे क्यों ना नाज करूँ, अपने किस्मत पे क्यों ना नाज करूँ, मुझको सब कुछ मिला हुसैन से है, मुझको सब कुछ मिला हुसैन से है। तो लिहाजा ये करम है मेरे मौला हुसैन का कि उसके दयार के भीख में हम सब पल रहे हैं, और ये मौका आज जो मुझे मिला मैं कोशिश करूँगा आप तमाम हज़रात को इंशाअल्लाह आप जो हमारे कलमात होंगे उसके ज़रिए आप इंशाअल्लाह महसूस होंगे। मैं इब्तिदाई तौर पर एक कलाम पेश करना चाहता हूँ कि अजब पुरनूर महफ़िल है नज़ारे दाद देते हैं, फलक से चाँद तारे भी मुबारकबाद देते हैं। जहाँ भी करबला का तज़किरा होता है दुनिया में, जहाँ भी करबला का तज़किरा होता है दुनिया में, दुआए मोमिनों को सैयद सज्जाद देते हैं, दुआए मोमिनों को सैयद सज्जाद देते हैं। और ज़ाहिरन ये मौला का सदक़ा है, उनकी दुआ का, ज़रूर मोमिनों के लिए उनका दुआ है हम लोगों के लिए। उसी की वजह पर आज हमारी यहाँ तक रवानगी सफ़र है। इंशाअल्लाह वो इमाम आखिर के साथ हमारे वजूद को मिलाने की जो कोशिश, जो तमन्नाएँ हमारे मासूमीन रखते हैं, इंशाअल्लाह हम लोग उसमें कामयाब पहुँचेंगे। मैं और एक क़ता पेश करता हूँ कि ये आले सरकार मेरे सर पर जो दस्ते शफ़क़त रखे हुए हैं, ये आले सरकार मेरे सर पर जो दस्ते शफ़क़त रखे हुए हैं, कसम खुदा की नज़र से मेरी ज़माने वाले दड़े हुए हैं, कसम खुदा की नज़र से मेरी ज़माने वाले दड़े हुए हैं। तो करम करें वो ये उनकी मर्ज़ी, नहीं करें ये उनकी मर्ज़ी, करम करें ये उनकी मर्ज़ी, नहीं करें वो ये उनकी मर्ज़ी है। इल्तिजा बस काम अपना, हम इल्तिजा में लगे हुए हैं, हम इल्तिजा में लगे हुए हैं। और एक 4 मिसरे आपके ज़ेर समात कि जहाँ की छू नहीं सकती है पस्तियाँ मुझको, जहाँ की छू नहीं सकती है पस्तियाँ मुझको, दुआए फातिमा ज़हरा के साथ आया हूँ मैं, करके माते में शब्बीर दोनों हाथों से, मिला के हुर के मुकद्दर से हाथ आया हूँ, मिला के हुर के मुकद्दर से हाथ आया हूँ। और ये एक शेर जनाब प्रोफेसर ऐनुल हसन ज़ैदी साहब का, एक मतला और 3 शेर मैं आपके समात के हवाले करना चाहता हूँ। मियारी शेर है, शायद आपको पसंद आए तो इंशाअल्लाह दुआएं देंगे कि दुनिया अगर खफा है तो हमसे खफा रहे, दुनिया अगर खफा है तो हमसे खफा रहे, राज़ी मगर शफ़ीए रोज़े जज़ा रहे, राज़ी मगर शफ़ीए रोज़े जज़ा रहे। तो तस्बीह व सजदगाह ने भी फैसला किया, तस्बीह व सजदगाह ने भी फैसला किया,
ہو جس جگہ حسین وہیں فاطمہ رہیں، ہو جس جگہ حسین وہی فاطمہ رہیں۔ اور یہ سنیے گا کہ آنسو اس لیے تو مینا میں نہیں بہا، کہ آنسو تو اسی لیے تو مینا میں نہیں بہا، کوثر پہ حاجرہ نہ رہیں فاطمہ رہیں، کوثر پہ حاجرہ نہ رہیں فاطمہ رہیں۔ اور یہ شاعری دیکھیں گے حضرات کہ جنگ اور صلح دونوں میں ہے فاطمہ کی جیت، جنگ اور صلح دونوں میں ہے فاطمہ کی جیت، مہدی کا رنگ سرخ رہے یا ہرا رہے، مہدی کا رنگ سرخ رہے یا ہرا رہے، بعظمت امام حسین بلندتر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اور یہ جلدی جلدی آخری کچھ دعوت فکر دینے کے لیے میں آپ تمام حضرات کے بالخصوص ہمارے نوجوان بچوں کے لیے ہے کہ امام حسین کی جو یہ قربانی، عظیم قربانی، اس کے مقصد پہ انشاءاللہ ہم لوگوں کو غور و فکر کرنا ہے۔ مدت میں انشاءاللہ مولا اور بھی اضافہ عطا فرمائے انشاءاللہ، مگر اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایمانی جذبات کی جو تقاضا ہے وہ یہ ہے کہ اس پہ بھی ذرا سا غور کیا جائے کہ سارا کچھ تو حسین نے الحمدللہ ہمیں دیا، کیا کچھ نہیں ملا، وہ تو بے نیاز ہے، مجھے مانگنے سے پہلے ملتا ہے، لیکن ہم نے امام حسین کو کیا دیا؟ تو اس کو پس نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ آئندہ کچھ کلمات آپ حضرات کو ایک میسج دے گا انشاءاللہ۔ ایک مسدد کے چند بند میں شروع کرنا چاہتا ہوں یہاں سے کہ کلمہ گوئی تو ہے فرض مسلمان کے لیے، شرط تقویٰ کی مگر سخت ہے انسان کے لیے، لاکھوں لے آتے ہیں ایمان سپر و جاں کے لیے، لاکھوں لے آتے ہیں ایمان سپر و جاں کے لیے، جان لاکھوں میں کوئی دیتا ہے ایمان کے لیے، جان لاکھوں میں کوئی دیتا ہے، جان لاکھوں میں کوئی دیتا ہے ایمان کے لیے۔ یہ بیت سنیں کہ جان لاکھوں میں کوئی دیتا ہے ایمان کے لیے، تو سونے چاندی سے تو قرآن سبھی نے لکھے، سونے چاندی سے تو قرآن سبھی نے لکھے، خون سے کلمہ حق سبت نبی نے لکھے، خون سے کلمہ حق سبت نبی نے لکھے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے ممبروں سے خوابوں کی جو ماحول تعمیر کی جاتی ہے اچھی بات ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ اس طرح کی دعوت فکر دیا جائے جیسے ہمارے نوجوان بیدار ہو جائیں، جس سے صحیح حسینی بن سکیں انشاءاللہ۔ جس سے کہا جاتا ہے کہ دو مصری میں اگر ہم کہیں کہ سر ممبر خوابوں کی محل تعمیر کرتے ہیں، علاج غم نہیں کرتے، فقط تقریر ہی تقریر ہی تقریر کرتے ہیں۔ لہٰذا اس سے نکل کر ہم لوگوں کو سوچ و فکر کی الہام کو ہمارے جو ہے اس کو بنیادی طور پہ مضبوط کرنے کی بہت ضرورت اس وقت بطور خاص ہے۔ اگر اس پہ توجہ کریں چار مصرے انشاءاللہ کہ عباس کے روضے سے وفا لائے کیا، روضے پہ جاتے ہیں ہم لوگ، میرا ایک سوال ہے کہ عباس کے روضے سے وفا لائے کیا، زینب کے تصدق میں ردا لائے کیا، زینب کے تصدق میں ردا لائے کیا، شبیر کے روضے سے کفن لائے ہیں، شبیر کے روضے سے کفن لائے ہیں، شبیر سے مرنے کی ادا لائے کیا، شبیر سے مرنے کی ادا لائے کیا۔ اور میں ایک آزاد نظم بہت جلدی آپ کے نظر کے حوالے کرتا ہوں کہ ہدیہ کرتا ہوں، بالخصوص یہ ہمارے قوم کے شہید، بالخصوص حالی طور پہ جس طرح سے حسن نصر اللہ، ابراہیم رئیسی، قاسم سلیمانی اور دیگر نوجوان بچے بوڑھے جو شہید کیے گئے، ان کو ہدیہ کرتے ہوئے کہ ہمارے جسم کو تو بے کفن رہنا ہی تھا یارو، ہمارے جسم کو تو بے کفن رہنا ہی تھا یارو، کفن اس کو دیا جاتا ہے جس کو موت آئی ہو، ہمارا خون تازہ ہے، ہماری بات باقی ہے، ہمارا نام وجہ زندگی زندگانی ہے، ہمارا غم ہی برہان حیات جاودانی ہے، ہماری تشنگی یہ ہے کہ شہر علم پیاسا ہے، وگرنہ شہر دریا کو پانی کی ضرورت کیا،
सबिले सब्र हैं हम तो, बरसता अब्र हैं हम तो, ज़मीने फितरतो एहसास का दामन भरा हमने, ये तशना लबी से खुश्क सहरा को हरा हमने, हमारी लैले गम ने वजहों की लाज रखी है, लबे वल असर पर हमने लगाई फज्र की मेहंदी, रुखे वस शम्स पर हमने रखा वन नज्म का सहरा, वफा की चांदनी रातें हमारी ही कमर की हैं, सरे नोके सिना हम बोलते हैं, तबस्सुम से कमाने तोलते हैं, अबस गिरिया हमारे शान में है, रहे हैं हम सितम जिंदान में हैं, तो हमसे रोशनी मांग, मौला फरमाते होंगे अपने रोज़े से, तू हमसे, तवज्जो फरमाए हजरत, मौला फरमाते हैं कि तू हमसे रोशनी मांग, तू हमसे रोशनी मांग, तू हमसे रोशनी मांग, तो हमसे आके जामे तशनगी मांग, वसीम अमरोहवी हमसे कफन क्यों मांगता है, ज़िंदगी मांग। सामीन, बहुत वक्त मैंने लिया, मैं आखिरी बैत पे मैं आप तमाम हज़रात का बिलखुसूस तवज्जो चाहूँगा। दस्ते इदराक पे आज ज़रूर जाकर इस मुबारक रात पे गौर फ़िक्र करने की घड़ी है। इंशाअल्लाह खुदावंद करीम हम तमाम हज़रात को हिदायत के मौका इनायत फ़रमाए और हम लोगों को तौफ़ीक अता फ़रमाए कि सही हुसैनी बनकर हुसैनी जज्बात के साथ ये ज़िंदगी को इंशाअल्लाह काबिल कबूल और मकबूल और कामयाब करें। मैं तमाम हज़रात का बिलखुसूस फ़र्श अज़ा का फिर एक बार तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हुए आज के इस दिन की ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। खुदावंद करीम तमाम हज़रात की तमाम खिदमात को कबूल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम। मौला ईदल निस्बत मेरी चढ़ गया भैनू है तेरी रंग, बलिदा मदद में ते अलीदा